बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कोयटा रवाना एपेक्स कमेटी के इजलास की सदारत करेंगे। इजलास में वज़ीर दिफा, वज़ीर दाखिला, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर शिरकत करेंगे। इंटेलिजेंस इदारों के सरबराहान, वज़ीर आला बलूचिस्तान, सूबाई वज़रा और दीगर हुकाम शिरकत करेंगे। एपेक्स कमेटी के इजलास में बलूचिस्तान की सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा भी लिया जाएगा। सूबे में अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए अहम फैसले किए जाएंगे। वज़ीर आज़म, गवर्नर, वज़ीर आला, सूबाई काबीना, अरकान पार्लियामेंट और दीगर वफूद से भी मुलाकातें करेंगे। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं सुमन इस्माइल से। जी सुमन, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ आज अपने एक रोज़ा दौरे पर कोयटा पहुंचने ही वाले हैं। आज जो है वो कोयटा में एपेक्स कमेटी का इजलास भी बुलाया गया है, जिसमें वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जिसकी सदारत करेंगे और इसमें वज़ीर आला बलूचिस्तान समेत चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान और वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी और समेत जो है वो दीगर आला हुकाम जो वो शिरकत करेंगे। आज जो है वो शहबाज शरीफ को जो है वो वज़ीर आला बलूचिस्तान की जानिब से बलूचिस्तान में जो अमन अमान की बिगड़ती सूरत हाल है, इस पर ब्रीफिंग भी दी जाएगी। और 25 और 26 अगस्त को जो वाक़यात बलूचिस्तान में पेश आए हैं, इस पर भी वज़ीर आज़म जो है वो इसका जायज़ा लेंगे। और इसके साथ ही जो है वज़ीर आज़म पाकिस्तान जो है वो सीएम बलूचिस्तान से भी मुलाकात करेंगे। जी सुमन अपडेट कर रही थी, बहुत शुक्रिया। वज़ीर आज़म मुआशी प्लान के तहत तरसीलात ज़र $60 अरब तक बढ़ाने का हदफ दिया गया। खलीजी ममालिक समेत यूरोपीय ममालिक में 26 कम्यूनिटी वेलफेयर की तैनाती आइंदा माह होगी। 2034 तक तरसीलात $32 अरब से बढ़ाकर $60 अरब मुकर्रर करने का हदफ दिया गया। ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना के मुताबिक सिविल मिलिट्री फोरम SIFC ओवरसीज़ के लिए अहम किरदार अदा कर रही है। इसी पर बात करेंगे। मुदस्सिर अली राना हमारे साथ मौजूद हैं। जी मुदस्सिर अली राना, आगाह कीजिएगा मज़ीद इस बारे में। जी, वज़ीर आज़म मुआशी प्लान के तहत तरसीलात ज़र को 2034 तक $60 अरब तक बढ़ाने का हदफ मुकर्रर किया गया है। और ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना की जानिब से बताया गया है कि खलीजी ममालिक समेत यूरोपीय ममालिक में 26 कम्यूनिटी वेलफेयर अटैची की तैनाती का मरहला आइंदा माह से शुरू हो जाएगा, जिसमें 6 जो कम्यूनिटी वेलफेयर अटैची हैं उनको सऊदी अरब में तैनात किया जाएगा, 2 को दुबई में, 2 को कतर में तैनात किया जाएगा। 2034 तक तरसीलात ज़र का हदफ $32 अरब से बढ़ाकर $60 अरब मुकर्रर करने का हदफ रखा गया है। और बाकायदा तौर पर वज़ीर आज़म 5 साल मुआशी प्लान के तहत इसका ऐलान भी करेंगे। ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना की जानिब से बताया गया है कि सिविल मिलिट्री फोरम SIFC ओवरसीज के लिए अहम किरदार अदा कर रही है। और वज़ारत ओवरसीज पाकिस्तानी यूरोपीय यूनियन के साथ मिलकर तकनीकी वर्कशॉप्स और ट्रेनिंग का इनेकाद भी जल्द मुनक्किद करेगी, जिसके लिए जो स्किल्ड लेबर है उसको तैयार किया जाएगा और उसके लिए मुल्क भर में 50 सेंटर से ज़ायद कायम किए जाएंगे। साथ साथ ये भी बताया गया है, वज़ारत ओवरसीज पाकिस्तानी के जो सेक्रेटरी हैं डॉक्टर अरशद महमूद, उनकी जानिब से बताया गया है कि तरसीलात ज़र में हर साल तकरीबन 10% से ज़ायद इजाफा किया जाएगा। और खलीजी ममालिक समेत जो यूरोप है, इसको अब यहाँ से तरसीलात ज़र बढ़ाने के जो अहम अहदाफ हैं वो मुकर्रर कर लिए गए हैं। इसके साथ साथ ये भी बताया गया है कि जो कम्युनिटी वेलफेयर अटैची तैनात किए जाएंगे वो नए रोजगार के मौके, नए बिजनेसेस, नई मार्केट्स और नई मंजिलें तलाश करेंगे, ताकि पाकिस्तानियों की जो अफरादी कुव्वत है उसको बेहतर तरीके से बरूए कार लाया जा सके। एक और अहम पेशरफ्त हो रही है कि जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं उनकी सरमायाकारी टेक्नोलॉजी जोन में कराने का फैसला किया गया है। टेक्नोलॉजी जोन में जो ओवरसीज पाकिस्तानी सरमायाकारी करेंगे उनको ब्लू पासपोर्ट भी जारी किया जाएगा। साथ में ये भी बताया जा रहा है कि जो ओवरसीज पाकिस्तानी बैरून ममालिक में भिखारी बनकर या किसी गैंग का हिस्सा बनकर काम करेंगे तो उनको डिपोर्ट करने के बाद एयरपोर्ट पर ही FIA हुकाम गिरफ्तार कर लेंगे और उनकी बाकायदा तौर पर जेल भेज दिया जाएगा और उनको सजाएं भी दी जाएंगी। साथ साथ ये भी बताया जा रहा है कि वज़ीर आज़म की जानिब से खसूसी तौर पर हिदायत दी गई हैं वज़ारत ओवरसीज पाकिस्तानी को। और ज़राए वज़ारत ख़ज़ाना ने ये बताया है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जो अटैचीज तैनात किए जा रहे हैं 26 सेंटर हैं और मुख्तलिफ ममालिक हैं, तो इनकी खुद उन्होंने निगरानी की है। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुदस्सिर अली राना, आप हमें आगाह कर रहे थे। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने सूबाई काबीना का 14वां इजलास आज बुला लिया है। इजलास में पंजाब और इस्लामाबाद की आवाम को बिजली के बिल्स में फी यूनिट 14 रुपए देने की मंजूरी ली जाएगी। इजलास में बिजली के बिलों पर 45 अरब रुपए का रिलीफ देने की मंजूरी भी एजेंडे में शामिल है। सूबाई काबीना के इजलास में सालाना ऑडिट रिपोर्ट पेश की जाएगी। इजलास में पंजाब ज़कात व उशर कमेटी की तश्कील नो की मंजूरी दी जाएगी।
مونسون کا مضبوط سسٹم آج کراچی اور حیدرآباد پہنچے گا۔ آج دوپہر شہر قائد، حیدرآباد اور دیگر اضلاع میں آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش ہوگی۔ کراچی میں اگلے 3 دنوں میں 150 سے 200 ملی میٹر بارش کا امکان۔ آپ کو بتائیں کہ حیدرآباد، جامشورو، میرپور خاص، نوابشاہ سمیت مختلف شہروں میں بھی موسلادھار بارشیں ہیں۔ سڑکیں تالاب کا منظر پیش کرنے لگی ہیں، جبکہ کراچی میں بھی بارش کے بعد مسائل ہیں۔ سڑکوں پر پانی جمع ہے اور شہریوں کو آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے، جبکہ سندھ کے کئی مقامات پر 31 اگست تک وقفے سے بارش کی توقع ہے۔ شدید بارشوں کے پیش نظر حیدرآباد، میرپور خاص، ٹنڈو والیار، سانگھڑ میں آج تعلیمی ادارے بھی بند ہیں، جبکہ جامشورو کی بات کریں تو وہاں تعلیمی اداروں میں 3 روزہ تعطیل کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ کراچی میں تمام سکولز آج کھلے ہیں۔ ڈی سی سینٹر نے کراچی میں تعطیل کا فیصلہ واپس لے لیا ہے۔ سیون اور کاچو کے پہاڑی علاقوں میں بارش کے بعد ندی نالوں میں طغیانی ہے۔ کاچو کے پہاڑوں کا پانی منچر جھیل میں داخل ہو گیا ہے، جبکہ MNV ڈرین کے سیلابی پانی سے کاچو کے 10 سے زائد دیہات زیرآب آ گئے ہیں۔ درگاہ، گاجی شاہ سمیت 100 سے زائد دیہات کا شہروں سے زمینی رابطہ بھی منقطع ہو گیا ہے۔ سیون میں دریائے سندھ کے پانی سے 60 دیہات زیرآب، 25 اسکول ڈوب گئے۔ منچر جھیل، MNV D1 ٹرین اور دریائے سندھ کے KLS بچاؤ بند پر ایمرجنسی نافذ کر دی گئی۔ سندھ حکومت نے NMD ڈرین پر پشتوں کی مضبوطی کا کام شروع کر دیا۔ وادی نیلم میں گزشتہ رات سے موسلادھار بارش جاری، متعدد نالوں میں طغیانی اور سیلابی کیفیت۔ پانی نالوں پر موجود پل اور رابطہ سڑکیں بہا لے گیا۔ DDMA کی جانب سے عوام سے ندی نالوں سے دور رہنے کی ہدایت۔ وادی نیلم میں گزشتہ رات سے موسلادھار بارش جاری ہے۔ DDMA کی جانب سے عوام سے ندی نالوں سے دور رہنے کی ہدایات بھی جاری کر دی گئی ہیں۔ اٹک کے نواحی گاؤں فاروق آباد کو شہر سے ملانے والا پل ٹوٹ گیا ہے۔ پل ٹوٹنے سے علاقہ مکینوں کا شہر سے رابطہ بھی منقطع ہو گیا ہے۔ اہل علاقہ کو آمد و رفت میں شدید مشکلات، انتظامیہ سے پل تعمیر کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں، آئندہ 24 گھنٹے میں پنجاب کے بیشتر اضلاع میں بارشیں جاری رہنے کا امکان۔ PDMA نے مونسون بارشوں کا سپیل 31 اگست تک جاری رہنے کی پیش گوئی کر دی۔ ترجمان PDMA کے مطابق پنجاب کے دریاؤں اور ندی نالوں میں پانی کا بہاؤ نارمل ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ دریائے سندھ میں تربیلا کے مقام پر نچلے درجے کا سیلاب ہے۔ چناب، راوی، جہلم اور ستلج میں پانی کا بہاؤ نارمل سطح پر ہے۔ اسی پر بات کریں گے، سہیل کیسر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سہیل کیسر، آگاہ کیجیے گا محکمہ موسمیات نے مزید کیا پیش گوئی کی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیے گا کیا کوئی الرٹ بھی جاری کیے گئے ہیں؟ دیکھیں، الرٹ جو دریاؤں میں سیلاب کی صورتحال ہے اس کے حوالے سے تو کوئی الرٹ سامنے نہیں آیا، کیونکہ دریاؤں میں صورتحال بالکل نارمل ہے، سوائے دریائے سندھ کے جہاں پر چند ایک مقامات پر نچلے درجے کا سیلاب ہے، باقی تمام دریا معمول کے مطابق بہ رہے ہیں۔ لیکن یہ جو مانسون بارشوں کا حالیہ سپیل چل رہا ہے، اس کے تناظر میں ایک تو جو ساؤتھ پنجاب کے پہاڑی ندی نالے ہیں وہاں پر فلیش فلڈنگ کا خدشہ ظاہر کیا گیا ہے، کیونکہ گزشتہ دنوں بھی جب بہت شدید بارشیں ہوئی تھیں تو 13 کی 13 رود کوہیوں میں کافی تیز سیلابی ریلے وہاں سے گزرے تھے، اور اب ایک مرتبہ پھر اسی صورتحال کے پیدا ہونے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ اور اس کے علاوہ جو بڑے شہر ہیں صوبے کے، وہاں پر فلیش فلڈنگ کا خدشہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو سسٹم ابھی چل رہا ہے اس میں ابھی کافی شدت باقی ہے۔ کل بھی لاہور کے علاوہ پنجاب کے بیشتر جو شہر ہیں، بیشتر جو اضلاع ہیں وہ بارشوں کی زد میں رہے۔ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بھی یہی صورتحال برقرار رہنے کا امکان ہے۔ تو اس تناظر میں جو اربن فلڈنگ کا خدشہ ہے وہ ضرور سامنے آ رہا ہے، اور اس تناظر میں جو PDMA کی طرف سے بتایا گیا ہے کہ ان کے تمام انتظامات مکمل ہیں، اور شہریوں سے بھی اپیل کی گئی ہے کہ وہ 2-4 دن تک غیر ضروری سفر سے گریز کریں، اس لیے کہ ابھی یہ بارشوں کا سلسلہ 31 اگست تک یعنی 1-2 روز تک مزید چلتے رہنے کا امکان ہے، اور اس میں بھی ٹھیک ہے، بہت شکریہ سہیل کیسر، آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے۔ ظہور الہی اسٹیڈیم گجرات میں بارش کا پانی 7 روز بعد بھی نہ نکالا جا سکا۔ پانی اسٹیڈیم کے پارکنگ ایریا میں درجنوں دکانوں میں داخل ہو گیا ہے۔ کاروبار زندگی مفلوج ہو کر رہ گئے۔ مزید کیا تفصیلات ہیں جان لیتے ہیں دنیا نیوز کے نمائندے نوید شاہ سے۔ جی نوید۔ دیکھیں جی، گجرات میں بارش کے بعد جو ہے نشیبی علاقے تو زیر آبادی آتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے گجرات کی مین شاہراہیں ہیں وہ پانی میں ڈوب جاتی ہیں۔ اس وقت ہم ظہور الہی اسٹیڈیم میں موجود ہیں، جو کہ آپ میرے عقب میں دیکھ سکتے ہیں کہ ظہور الہی اسٹیڈیم میں 3-3 فٹ جو ہے وہ پانی کھڑا ہو چکا ہے۔ جب ہم نے ضلع انتظامیہ سے پوچھا اس حوالے سے تو انہوں نے کہا، یہ کہنا تھا کہ اس بار جو ہے بارشیں زیادہ ہوئی ہیں، جس کی وجہ سے جو نکاسی آپ کا نظام ہے وہ متاثر ہوا، اس کے باعث جو ہے لوگوں کو مشکلات پیش آئیں۔ تو ظہور الہی اسٹیڈیم میں یہ بتا دوں کہ
कुछ दुकानदारों से हमारा रब्ता हुआ, उन्होंने कहा कि गुज़श्ता एक हफ्ते से इसी तरह पानी खड़ा है, जिसके बाद जो पानी जो है दुकानों में दाखिल हो चुका है और जो लोग हैं वो खदशा ज़ाहिर कर रहे हैं कि ये खुदा न खास्ता कहीं दुकानें गिर न जाएँ, क्योंकि मुसलसल पानी है ज़रूला स्टेडियम में मौजूद है और लोग इससे मुश्किलात में हैं। और जामिया से मुतालबा कर रहे हैं कि ज़रूला स्टेडियम में खड़ा पानी है उसको निकालने के लिए कोई इक़दाम किए जाएँ, ताकि जो कारोबार ज़िंदगी है वो भी बहाल हो सके और लोगों का रोज़गार लगा हुआ है वो भी इसी तरह चल सके। जी।